अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कि अगर हम बेकिंग का स्किल रखते हैं तो किस तरह से हम अपना बेकिंग का एक बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हैं। इसके लिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताऊंगी, लेकिन सबसे अच्छी एडवाइस जो है वो ये है कि आपने अपने पास कागज़ और पेंसिल रखना है ताकि आप इन तमाम तरह एडवाइस को अपने बिजनेस पर कन्वर्ट कर सको। तो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपने ये डिसाइड करना है कि आपका गोल क्या है और किस किस्म के केक्स आप बनाना चाह रही हैं। केक्स की बहुत सारी अक़साम हैं, स्पॉन्ज केक्स हैं, कप केक्स हैं, मफ़िन्स हैं या क्रीम केक्स हैं। आप इनमें से जो भी टाइप सेलेक्ट करें वो आपने पहले से सोच लेनी है। नंबर 2 पे किसी प्रोफेशनल वर्कशॉप को अगर आप अटेंड करके किसी ऐसे इंस्टीट्यूट से सीख सकती हैं जहां से आपको कोई गाइडलाइन मिल जाए, कोई कलनरी आर्ट सीख लें। जैसे इसके लिए कॉथम भी अवेलेबल है यहाँ पर, जो कि बहुत ही अच्छी सर्विसेज, कलनरी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है। पेस्ट्री शेफ्स बनाने के लिए वो काफ़ी अच्छी वर्कशॉप्स देते हैं और शॉर्ट टर्म्स भी हैं और लॉन्ग टर्म्स भी। तो आप अगर ये अटेंड कर सकें, अफोर्ड कर सकें तो ये करें। अदरवाइज़ हमारे पास एक बहुत ही अच्छा टीचर मौजूद है, वो है यूट्यूब की ऑथेंटिक वीडियोस देखें और उससे आप स्पॉन्ज केक्स या कप केक्स जो भी आपने डिसाइड किया हो वो बनाना सीखें। उसके बाद आप अपने बिजनेस का एक नाम रखें और उसका एक लोगो बनाएं। नंबर 3, कैनवा एक फ्री ऐप है, ब्रांड क्राउड के नाम से भी एक ऐप है जो कि फ्री सर्विस है और उस पर आप अपना लोगो बना सकते हैं। तो यहाँ से जाकर आप अपने केक्स के लिए कोई अच्छा सा लोगो बनाएं अपनी केक शॉप के लिए। नंबर 4 पे आपने ये डिसाइड करना है कि आपकी ये शॉप ऑनलाइन होगी या फिर आप इसे एक फिज़िकल बिजनेस के तौर पर भी रन करेंगे, यानी एक फ़िज़िकल एग्जिस्टेंस होगी शॉप की, कोई आउटलेट होगा जहां से आप ये चीज़ें प्रोवाइड करेंगे। अगर आप ऑनलाइन शॉप बना रही हैं तो उसके लिए आपको बेसिकली 4 सोशल मीडिया अकाउंट्स की ज़रूरत होगी। एक फेसबुक पेज बनाएं, एक इंस्टाग्राम, एक टिकटॉक पेज और एक व्हाट्सएप बिजनेस पेज। इन सारों की मदद से आप एक ऑनलाइन शॉप बहुत अच्छे तरीके से चला सकती हैं। नंबर 5, सेट योर रेसिपीज। अपनी रेसिपीज आपकी लिखी हुई होनी चाहिए, यानी अगर आपने 2 केक्स का इंतखाब किया है तो आप उनकी लिखी हुई रेसिपीज अपने सामने रखेंगे और जब कभी भी केक बनाने लगेंगे तो उन्हीं रेसिपीज को आपने फॉलो करना है। कभी भी उस रेसिपी से आपने हटना नहीं है ताकि आपकी चीज़ों का स्टैंडर्ड डेवलप हो सके और अपने इंग्रेडिएंट्स पर आपने कभी कंप्रोमाइज़ नहीं करना। नंबर 6 पे एक्सपेरिमेंट द रेसिपीज़। ये जो रेसिपीज़ हैं इनमें महारत हासिल करने के लिए आपको मुसलसल 10 से 15 दिन तक एक ही रेसिपी को बार बार बनाना पड़ेगा ताकि आपकी चीज़ें स्टैंडर्डाइज हो सकें और हर मर्तबा आपको अपनी चीज़ों के मतूबा नताइज हासिल हों और बहुत ही अच्छे से आप इन रेसिपीज़ को एक्सपेरिमेंट करें। घर वालों को खिलाएं, दोस्तों को खिलाएं, लेकिन इनको एक्सपेरिमेंट ज़रूर करें। नंबर 7, आपको कुछ बुनियादी टूल्स ख़रीदने पड़ेंगे जिनकी आपको ज़रूरत पड़ेगी और इनके बग़ैर आपका काम नहीं चलेगा। वो हैं कुछ मेजरिंग टूल, यानी कुछ कप्स वगैरह के जो कि फ्लोर को नापने के लिए या फिर शुगर को नापने के लिए, क्रीम को नापने के लिए उनकी ज़रूरत पड़ेगी। फिर कुछ बेकिंग टूल्स की ज़रूरत पड़ेगी। फिर उसके बाद वेइंग मशीन्स की ज़रूरत पड़ेगी। एक छोटा सा स्केल भी 700 रुपये का आ जाता है, वो कोई इतना महंगा नहीं होता। फिर कुछ सांचों की ज़रूरत पड़ेगी जिनमें आप बेकिंग कर सकें और अगर आपके पास एक ब्लेंडर नहीं है तो एक हैंड ब्लेंडर की भी ज़रूरत पड़ेगी जिससे आप बीट कर सकें। तो केक के बिज़नेस के लिए ये एक बुनियादी सी चीज़ है। नंबर 8 पे आपको स्टॉक मैनेजमेंट की ज़रूरत पेश आएगी। स्टॉक आपके पास किन किन चीज़ों का होना चाहिए। आपको बुनियादी तौर पे आगाज़ में जिन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी वो बटर है या ऑयल है, अंडे हैं, फ्लोर है, वाइट जो फ्लोर होता है ऑल पर्पस फ्लोर भी कहलाता है वो, शुगर है और क्रीम। इन बुनियादी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। कुछ एसेंसेस, बेकिंग पाउडर, ये वो बुनियादी और छोटी सी चीज़ें हैं जो कि जिनसे आप अपने काम का आगाज़ कर सकती हैं और उसके बाद इसमें मज़ीद इजाफे करती चली जाएंगी। कुछ लिंक्स मैं ड्रॉप कर दूंगी यहाँ पर जहाँ से आप ऑनलाइन भी चीज़ें मंगवा सकती हैं। ऑनलाइन के बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स मौजूद हैं जहाँ से आप अपना होल सेल में अपना माल ख़रीद सकते हैं और अपना स्टॉक इकट्ठा कर सकते हैं। उसके बाद कॉस्ट एंड प्राइसिंग आप किस तरह से करेंगे
کہ آپ نے ایک تھوڑی مقدار میں چیز بنا کے، فار ایگزامپل آدھا کلو فلور میں 4 انڈوں کے ساتھ اور تھوڑی شوگر لے کے اور تھوڑا بٹر لے کے اس کی پرائس آپ نے چیک کرنی ہے کہ ان سب کی پرائس کیا ہے، پھر ایک آئٹم کی پرائس نکال کر اور اس کے بعد اس کو آپ نے زیادہ کوانٹٹی پر ملٹیپلائی کر دینا ہے. یہ پرائسنگ کا میں ایک الگ سے آپ کو سیشن بتا دوں گی کہ کس طرح سے ہم کاسٹ نکال سکتے ہیں یا پرائسنگ کر سکتے ہیں، اور کچھ ایسے لنکس بھی میں اپنے ڈسکرپشن میں چھوڑ دوں گی جس سے آپ کو پرائسنگ کرنا آ جائے گی. پھر آپ نے اپنے کمپیٹیٹر کو ضرور دیکھنا ہے. نمبر 11 پر آپ نے اپنے کمپیٹیٹر کا جائزہ لینا ہے کہ آپ کے مقابلے پر آخر کون ہے. تو مقابلے پر تو بیکریز بہت اچھی موجود ہیں، لیکن لوگ ہوم میڈ بیکریز کو اس لیے ترجیح دیتے ہیں کہ وہاں پر ہمیں تھوڑا یہ ٹرسٹ ہوتا ہے کہ وہاں پر اچھی چیز ہوگی اور صفائی سے ہائیجینک ہمیں ایک پروڈکٹ مل جائے گی. تو اپنے مقابلے پر آپ کے جو بھی بیکری ہے اس سے پرائس کم رکھیں گے تو لوگ اس کو لینا پسند کریں گے. اور سب سے پہلے اپنے قریبی حلقے کو، یعنی جو آپ کا فرینڈز کا، فیملی کا حلقہ ہے، اس سے اپنے کانٹیکٹس بڑھانے کی کوشش کریں. نمبر 12 پہ آپ نے سوشل میڈیا کے لیے بہت اچھا کنٹینٹ بنانا ہے، اور اس میں آڈیو، ویڈیو اور ٹیکسٹ میسیجز یہ آپ نے شامل کرنے ہیں. اس وقت لوگ ریلز دیکھنا بہت زیادہ پسند کرتے ہیں. جتنی اچھی ریلز بنی ہوئی ہوں گی، اٹریکٹیو ہوں گی، اس کے لیے ڈفرینٹ ویڈیوگرافی کے، ویڈیو ایڈیٹنگ کے بہت سارے ایسے ٹیمپلیٹس اویلیبل ہیں. ان میں ایک کیپ کٹ بہت ہی اچھا ٹول ہے جو کہ استعمال کیا جا سکتا ہے. ان ٹیمپلیٹس کو استعمال کرتے ہوئے آپ اپنے بزنس کو پروموٹ کر سکتی ہیں. اچھے ایڈورٹیزمنٹس بنائیں، اچھی آڈیو بنائیں، اچھے ٹیکسٹ میسیجز بنائیں اور وہ پوسٹ کرتے رہیں. ہفتے میں 3 بار پوسٹ کرنا لازمی ہے، کیونکہ نظر میں رہیں گے تو اب آپ کا بزنس گرو کر سکے گا. اس کے بعد ہے آپ اپنے کیکس کی کیسی پیکیجنگ کریں گے. آپ کو ایک ریفریجریٹر کی بھی ضرورت پڑے گی. آپ شروع میں آپ اپنے گھر کا ریفریجریٹر استعمال کر سکتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ کیک کو تھوڑا سٹے کرنے کے لیے، اس کی کریم کو سیٹل کرنے کے لیے، اگر آپ کریم کیکس بنا رہے ہیں تو ان کی کریم کو سیٹل کرنے کے لیے آپ کو اس کو کچھ دیر فریج میں رکھنا پڑتا ہے. اور پھر جس وقت آپ ڈیلیور کرنے لگیں تو اس کی پیکیجنگ اس طرح کی ہونی چاہیے کہ کیک خراب نہ ہو، یا پھر جو دیواریں ہیں پیکیجنگ کی اس میں لگ کر وہ کہیں ڈیمیج نہ ہو جائے. تو یہ اس چیز کا آپ لوگوں نے خاص طور پہ خیال کرنا ہے. بہت ہی اچھی پیکیجنگ اویلیبل ہیں اور بہت ہی سستی اویلیبل ہیں ہول سیل مارکیٹ سے، اور جو پولی ایتھین جہاں پر مل جاتا ہے وہاں پر پیکیجنگ بھی کیکس کی بہت اچھی مل جاتی ہے، تو وہاں سے آپ لے سکتے ہیں. میں آپ لوگوں کو لنکس بھی چھوڑ دوں گی کیپشن میں، وہاں سے آپ یہ لوگ لنکس لے سکتے ہیں کہ پیکیجنگ آپ کو ایزیلی کہاں سے اویلیبل ہو سکتی ہے. اس کے بعد ڈیلیوری آف کیکس آپ کس طرح سے کروائیں گے. آپ کو ایک مستقل بنیادوں پر کوئی ڈیلیوری بوائے ہائر کرنا پڑے گا، یا پھر اگر آپ کے پاس کوئی کیش آن ڈیلیوری سروس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. MNP اور دوسرے اور بھی اچھے اوبر سروس ہے وہ بھی دیتے ہیں، ان ڈرائیو ہے وہ بھی دیتے ہیں. تو اس طرح کی کیش آن ڈیلیوری سروس بھی آپ کو مل سکتی ہے. 14 پہ میں آپ کو کہنا چاہوں گی نیور اسٹاپ لرننگ. یوٹیوب سے اچھا اس وقت کوئی ٹیچر نہیں ہے. آپ اس میں نئی سے نئی چیزیں سیکھ سکتے ہیں، نئے سے نئے کورسز آپ کو مل سکتے ہیں. تو نیور اسٹاپ لرننگ، ہمیشہ اپنا لرننگ کا بٹن آن رکھیں اور نئی نئی چیزیں سیکھتے رہیں. سٹارٹ بہت تھوڑی چیزوں سے کریں، بے شک اسپونج کیک، کپ کیکس یا مفن سے شروع کر لیں. کوئی بھی 2 چیزیں لیں یا 3 چیزیں لیں اور ان میں ایکسپرٹیز حاصل کریں، اور گریجولی آہستہ آہستہ مزید اس میں بڑھاتے چلے جائیں. تو یہ آپ کا ایک بہت ہی اچھا کیک کا بزنس سیٹ اپ بن سکتا ہے. میں امید کرتی ہوں کہ یہ سب جاننے کے بعد آپ اپنا بہت ہی اچھا کیک کا بزنس سٹارٹ کر سکیں گے. تھینک یو سو مچ.